हमें जो अपना पता है जी, हम वो बता रहे हैं आपको। हमारा जो होता है मसाइल बताए नहीं आपने जी सर, किसको बताएं, कौन सुनता है पीर साहब में, कौन वोट नहीं देते ना? ओ सर जी, कोई भी नहीं सुनता, किसको बताएं? वोट नहीं दिया आपने? दिए सर जी, सब सब लेते हैं वोट, तो वोट ले लेते हैं, लेकिन आवाम का कौन करता है? तो मेरे भाई वोट दो ही उसको ना, जो आपके मसाइल हल करे। सर जी ठीक है, हम आवाम का मसाइल हल करें, लेकिन पाकिस्तान में कौन करता है? किसी के बारे में, गरीबों के बारे में कोई सोचता है? नहीं सोचता। पाकिस्तान की आवाम तो यही बोलेगी, गरीब के बारे में खुद तो सोच सकते हैं ना यार। जी खुद ही सोचेंगे, अपना हाल इसलिए निकाल रहे हैं ना सर, पानी भर लाते हैं नार से। फिर एक काम करो, पानी तुझे उत्तर ले आंदे हो, अपने बच्चों का स्कूल भी आपे बना लो, अपने बच्चों को अस्पताल भी आपे बना यार, फॉर गॉड सर। फीस दे रहे हैं, फीस दे के हम पढ़ाते हैं उनको, जिनको वोट दिया है उनको पूछो। गवर्नमेंट का कौन सा सर जी इधर कोई रूल है? मेरे भाई जिनको वोट देते हो उनको पूछो, उनको अकाउंटेबल ठहराओ, उनको बोलो कि भाई हमने वोट दिया तुम्हें, हमारे ये हक है, हमें दो हमारा। जी सर, पाकिस्तान में इतना शोर शराबा हो रहा है, किस वजह से हो रहा है? इसीलिए हो रहा है, शोर शराबा होगा सर जी, इसका कोई हल निकल रहा है? कोई इसी तरह सर जी, इसका कोई हल निकल रहा है? आप बताओ यार, पानी आ रहा है, 40 साल पुरानी लाइन है, ठीक है, ढक्कन जो टैंकियों के हैं वो अंदर गिर गए हैं। अच्छा, उसमें कवे वगैरह जानवर वगैरह भी गिरते हैं, लेकिन कोई भी उसको इशू जो है ना, कोई हाईलाइट नहीं करता उसको, बिल्कुल प्रायोरिटी पे नहीं रखा हुआ। अच्छा, प्रायोरिटी ये है कि अपना पेट भरा जाए। पीर साहब अपना खर्चा बात है आपको नहीं, लेकिन पीर साहब के पास आप कभी गए हैं ये इश्यूज लेकर? गए हैं ना, क्या कहते हैं कर देंगे, वो तवीज नहीं देंगे? नहीं तवीज कम से कम तवीज ही कर देना, कि पानी आ जाता। तवीज करने से होता फूक मारने से दम करे, तवीज करने से होता फिर एमएनएशिप पे क्यों है? नहीं कोई पीर साहब को दम मारन, फूक का मारन के को दम कर दे, कि इतना काम ठीक हो जाता। दम दम कर दे तो अच्छी बात है, लोग खुश हो जाएंगे। अच्छा, पानी आंदा तोड़े साफ पीने को? ये आंदा साफ नहीं आंदा पानी, जिस तरह लड़का बता रहा है सही आता है, एवे ही आंदा। ते अगर बाल के बीमार दे, अस्पताल कड़े लेके जांदे उन्हें? अपना अस्पताल है, है इलाज हो जांदा है, इलाज लग जांदी है। मैं आज देख के बड़े पैड़े हाल है, सिर्फ एक डॉक्टर है तोड़े को, मिट्टी गोली गोली देने गोली सारी आवाम सारे पापा यार। आप लोग बताओ पानी आ रहा है आप लोगों का? पीने का पानी नहीं आ रहा सर, पानी बिल्कुल नहीं आ रहा। अच्छा सर, वो किस टाइम आता है? जगह जगह से पाइपलाइन टूटी हुई है। अच्छा, तो वो वैसे बीमारी फैल रही है। सीवरेज लाइंस आपकी बहुत ज्यादा नाकिस है। नाकिस है सर, आपका भी देखा है, तो अस्पताल में जाते हैं तो वहाँ पे नंबर ही नहीं आता, गरीब इलाज वो तो है ही नहीं, पॉसिबल नहीं। एक डॉक्टर है तो 20 रुपए का कह लेते हैं पानी का। अच्छा, वो वैसे ही डाल के ले जाते हैं, उसमें क्या पता क्या उन्होंने धोया? पता करो कि वो भी कारोबार तो नहीं है, 20 रुपए का कैन भेज रहे। हाँ जी बताइए, पानी फुल्लो फुल आ रहा है हर घर के बीच, साठे घर के बीच टूटी, मैं तो मखाना जेड चलती है। मैंने साफ पानी का पूछा, मैंने साफ पानी का पूछा, वो लगे हुए सारे पिंडी है, ये टूटी मखाना आ रहा है, और लगे हुए फिल्टर का लगा रखा है, ये तो आगे का रुका भी कम, ये पीने का पानी, ये पीने का पानी, ये पीने का पानी है, कैसे पीने का पानी होता है? इंग्लैंड नहीं है ये पाकिस्तान है, तो गंदा पानी आएगा। आपने पैंट शर्ट पहन के आप इंग्लैंड ये नहीं बन गए हो, नहीं तो आप गंदा पानी पी लोगे? हम पी लेंगे, अंदर रख के जुबान अंदर रख के। नाज़रीन, मैं इस वक्त मौजूद हूँ एसी भेरा चौधरी नवीद साहब के साथ, उनसे जान लेते हैं कि जो लोकल इनके एस्टैब्लिशमेंट के मसाइल हैं वो हैं क्या, प्रॉब्लम्स क्या। नवीद साहब सलाम अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। नवीद साहब, सबसे पहले आपका एक सराय है, तारीखी बिल्डिंग है, और वो आई थिंक उसको प्रिजर्व किया जाना चाहिए था, और एक काउंसलर उस पर काबिज होकर बैठा हुआ जी। इसके बारे में कमिश्नर साहब सरगोधा डिवीजन ने एक्शन लिया है, हम इसकी रिपोर्ट के लिए, चूँकि वो प्रॉपर्टी मैंने रिकॉर्ड सारा चेक किया है, वो रिकॉर्ड के अंदर प्रॉपर्टी पहले थी TMA पलवाल की, और जब से ये सिस्टम डिसॉल्व हुआ है अब वो प्रॉपर्टी है म्यूनसिपल कमेटी भेरा की, ठीक है। उसका रेवेन्यू रिकॉर्ड के अंदर फॉल नहीं करता, ये एक हमारी लाल लकीर कह लें रेवेन्यू के अंदर होती है, या आप इसको कह लें कि सर्कुलर रोड उसके अंदर वो फॉल करती है, तो ये सारा रिकॉर्ड है उनके पास ही, तो उनको हमने कह दिया है कि विद इन 2 डेज हमें इसके ऊपर रिपोर्ट भिजवाएं कि आपकी प्रॉपर्टी उसका स्टेटस क्या है, कि आपने किसी को रेंट आउट की हुई है, लीज आउट की है, या किसी ने कब्जा किया हुआ है। हमारी जो अपनी इंफॉर्मेशन है, जो इब्तदाई इतलात हैं, जो मैंने मौका देखा है, वो यही है कि वो बंदा बगैर किसी सबूत के उसके ऊपर बैठा हुआ है, जो ही ये विद इन 2 डेज रिपोर्ट आ जाएगी म्यूनसिपल कमेटी की तरफ से, उसके बाद एक्शन लेके इसको वाकजा कराया जाएगा कानूनी तरीके से। ये गवर्नमेंट ऑफ पंजाब का क्लियर कट पॉइंट ऑफ व्यू है, क्लियर कट पॉलिसी है कि कहीं पर भी कब्जा माफिया को हमने रू रायत नहीं देनी। चलिए, हम भी इंतज़ार करते हैं कि आपको जल्दी वाकजार करवा लें। सेकेंडली मुझे ये बताइएगा,
آپ کا ایک بڑا ہاسپٹل ہے، آپ کا جو تحصیل ہیڈ کوارٹر ہے یہاں پر، بلڈنگ بہت خوبصورت بنی ہوئی ہے، آئی تھنک کافی انویسٹمنٹ کی پیر صاحب نے وہاں پر، لیکن صرف ایک ڈاکٹر. اور صبح جب میں ہاسپٹل گیا ہوں ایک لمبی قطاریں لگی ہوئی ہیں پیشنٹس کی، کیا اتنی بڑی تحصیل کے لیے صرف ایک ڈاکٹر انف ہے؟ اس کے اوپر ڈپٹی کمشنر صاحب سرگودا وہ تین دفعہ وزٹ کر چکے ہیں. یہ گورنمنٹ آف پنجاب نے ایک پالیسی ڈیوائز کی کہ تمام ٹی ایچ کیو جو بھی ہے پنجاب کے ان کو اٹانومس باڈی ڈکلیئر کر کے انہوں نے ان کو 50-50 لاکھ روپے کا فنڈ دیا. ٹھیک ہے. اور اللہ کے فضل و کرم سے جو آپ کو ہاسپٹل جس کی آپ خود بھی تعریف کر رہے ہیں، اگر آپ بلڈنگ کی حد تک میں بات کر رہا ہوں، اگر آپ 3 ماہ پہلے آتے تو یہ اس سے 5% پہ فال کر رہا تھا. یہ گورنمنٹ نے ایک اسٹیپ لیا جس کے بعد اب یہ 100% کو ٹچ کر رہا ہے. پیچھے رہ گیا کہ وہاں پہ پیشنٹس کو سروسز دینا. ہمارا اکوپمنٹ سارے ہیں، 2 اسپیشلسٹ بھی یہاں پر تعینات ہیں، لیکن پرابلم ہمیں آ رہی ہے میڈیکل آفیسر کے اوپر. پرابلم یہ ہے کہ ڈاکٹرس جو میڈیکل میں جب ایڈمیشن لیتے ہیں اس سے پہلے سارے یہی بات کرتے ہیں کہ ہم ملک کی خدمت کریں گے، قوم کی خدمت کریں گے. تو ان کو چاہیے کہ وہ جو ٹی ایچ کیوز ہیں، جو بی ایچ کیوز ہیں، ان کے اوپر ترجیح ہیں وہ آئیں. گورنمنٹ اس کے اوپر سیلری پیکج میں بھی ایک ان کو دیتی ہے بینیفٹ، لیکن اس کے باوجود ہمیں ڈاکٹرس کو یہاں پہ تلاش کرنے میں، یہاں پہ اپوائنٹ کرنے میں کچھ کمپلیکیشنز آ رہی ہے. گورنمنٹ نے اس حد تک اس کو ریلیکس کیا ہوا سسٹم کو کہ واک ان تھرو انٹرویو کے ذریعے ہم ان کو یہاں پہ اپوائنٹ کرتے ہیں. ابھی 3 فیمیل ٹیچرس یہاں پر اپوائنٹ ہوئی ہیں اسی حوالے سے. تو 15 مئی سے جو ابھی لاسٹ ایئر چل رہا ہے MBBS کی ٹریننگ کا، ان کی کلاس کا، جب وہ پاس آؤٹ ہوں گے 15 مئی کے بعد، تو انشاءاللہ اس کے بعد امید ہے ہم کہ ایک ہیپ آئے گی اور یہ ڈاکٹرز کی کمی ہے اس کو پورا کیا جائے گا. سبھی صاحب اسی بھیرا ہمارے ساتھ موجود تھے. جو کمپلیکیشنز ہیں، جو پرابلمز وہ فیس کر رہے ہیں ایڈمنسٹریشن آف بھیرا، وہ آپ کے سامنے ہے کہ نئی تحصیل بنی ہے، ابھی ان کے پاس ایڈمنسٹریٹو سٹاف بھی پورا نہیں تھا، اور باقی کمپلیکیشنز ہیں جو آپ کے آج کے پروگرام میں آپ نے دیکھی. نوید صاحب اسی بھیرا. ناظرین یہ تھے حالات NA64 کے، جو ایک اسٹیٹ منسٹر کا حلقہ ہے، پیر امین الاسناد صاحب کا حلقہ ہے. ان کے زیر سرپرستی ایک قبضہ گروپ کام کر رہا ہے شہر میں. پورے شہر کے اندر، پورے حلقے کے اندر گندگی اور غلاظت کے ڈھیر ہیں. کہہ لیجئے کہ پورے کا پورا بھیرا، جو کہ ایک تاریخی شہر ہے جس کی تاریخ شیر شاہ سوری کے زمانے سے جا کے ملتی ہے، ایک ڈمپنگ یارڈ بن گیا ہوا ہے. اس کے ساتھ تھوڑا آگے بڑھے، سیوریج لائنز کی بات کر لیں، پینے کے صاف پانی کی بات کر لیں، تو وہ تو غیر ممکن سی بات ہے. نام نہاد 2 یا 3 فلٹرز لگا دیے گئے ہیں بھیرا کے اندر، لیکن دے آر ناٹ فنکشنل، دے آر ناٹ ورکنگ. پیر صاحب کی اپنی پریزنس کی بات کریں تو پیر صاحب جو ایک ریکارڈ مینڈیٹ لیا تھا NA64 سے، پیر صاحب 4 سال کے اندر اپنے حلقے کے ووٹر کو یہاں پر تو نظر نہیں آئے ہیں. ہسپتال کی بات کر لیں، جو کہ سب سے بیسک نیسیسٹی ہے کسی بھی شہری کی، کسی بھی پاکستانی کی، ہسپتال موجود ہے. بلڈنگ کے اوپر بھی تھوڑے بہت پیسے لگا دیے گئے ہیں، لیکن ہسپتال کے اندر ڈاکٹر موجود نہیں ہے. جہاں پر 20-25 ڈاکٹرز کی اسٹرینتھ ہونی چاہیے، وہاں پر صرف ایک ڈاکٹر ہے. آپ نے لمبی قطاریں دیکھی، پیشنٹس کی میڈیسن اویلیبل نہیں ہے، پیشنٹس کی لمبی قطاریں. اور یہ آج ہم تو کور کرنے آئے تھے، لیکن یہ روٹین میٹر ہے بھیرا کے شہریوں کا کہ یہاں پر ڈاکٹر نہیں ہے، اور ہم لوگ صبح کے آئے شام تک علاج کا انتظار کرتے رہتے ہیں. جیسے کچھ پیشنٹ جیسے بھی ہمیں ملے کہ جو بےچارے کل شام 4 بجے کے آئے ہوئے تھے، اور ان میں سے ایک پیشنٹ ایسا بھی تھا کہ جو خود ان کی بچی پیر صاحب کے اپنے کانوائے، پیر صاحب کی اپنی سرکاری گاڑیاں جو ان کے ساتھ موو کرتے ہیں، پیر صاحب کی اپنی گاڑی اس کے نیچے آئی تھی، اس کا پیر کٹ چکا، لیکن کل شام 4 بجے سے لے کے آج کے دن تک، مطلب نیکسٹ ڈے، 24 گھنٹے سے زیادہ کا وقت گزر گیا، ابھی تک اس بچی کو علاج. یہ حالات تھے NA64 کے. اگلے ہفتے آپ سے ملاقات ہوگی ایک نیا حلقہ اور اس کی عوامی رائے کے ساتھ. اپنے میزبان رائے ساتھی اور ٹیم عوامی رائے کے اجازت، اپنا فیڈ بیک ہمارے فیس بک پیج اور ٹویٹر اکاؤنٹ پہ ضرور دیجیے گا. اللہ حافظ. We'll be right back.